अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। सबसे पहले नज़र डालेंगे टॉप स्टोरीज पर जो अहम डेवलपमेंट आज होती रही है इस मुल्क में, और मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से बात करते हैं। मॉनेटरी पॉलिसी कारोबारी माहौल के लिए तबाहकुन साबित होगी, ये कहा गया है सदर FPCCI की जानिब से। मजीद ये कहा गया कि मॉनेटरी पॉलिसी को मुल्क की मुआशी तारीख की बदतरीन मॉनेटरी पॉलिसी करार दिया है। इससे मुआशी, तिजारती, इन्वेस्टमेंट और कमर्शियल सरगर्मियाँ रुक जाएंगी, ये कहना है इरफान इकबाल शेख साहब का। मजीद कहा कि ये हालात पाकिस्तान की कारोबारी, सनती और तिजारती जो ताजिर बरादरी के लिए मुकम्मल तबाही का मंजरनामा पेश कर रहे हैं। इकॉनमी के हकीकी स्टेक होल्डर्स को एक बार फिर नज़रअंदाज किया गया। अब कमर्शियल बैंक कारोबारी इदारों को 22.5 से 23% से कम शरह सूद पर कर्जा नहीं देंगे। कोई भी कारोबार जो इदारा है अब इस शरह सूद पर कर्जा लेना अफोर्ड नहीं कर सकता है। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि दुनिया भर समेत आज पाकिस्तान में जंगली हयात का आलमी दिन मनाया जा रहा है। वर्ल्ड वाइड फंड फॉर नेचर दुनिया की सबसे बड़ी खुद मुख्तार तहफ़्फ़ुज़ तंजीमों में से एक है, जिसके तकरीबन 40 लाख हामी, 4500 अमले के अरकान और 100 से ज़ायद ममालिक का आलमी नेटवर्क है। WWF का मिशन कुर्रे अर्ज़ के कुदरती माहौल के इन्हितात को रोकना है, ऐसे मुस्तक़बिल की तामीर करना है जिसमें इंसान दुनिया के हयातियात को बचाकर फितरत के साथ, हम आहंगी के साथ ज़िंदगी गुजार सकें। साथ साथ आगे बढ़ेंगे और आपको ये भी बताएंगे आज के प्रोग्राम में साइट एरिया में फैक्ट्री मालकान से भत्ता तलब करने वाले 2 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। मुलजिमान भत्ते की पर्ची के साथ गोलियां भी बेचते थे। SIU के SSP जुनैद शेख ने इंकशाफ किया कि मुलजिमान का ताल्लुक तहरीके तालिबान से है। मुलजिमान बज़ाहिर वाटर टैंकर चलाने का कारोबार करते थे। मुलजिमान भत्ते की रकम बुनेर और दीगर शहरों में भेजा करते थे। 8 रुकनी ग्रुप है। मुलजिमान का ताल्लुक सजना ग्रुप से बताया जा रहा है। पहली स्टोरी से प्रोग्राम का आगाज करते हैं। मॉनेटरी पॉलिसी कारोबारी माहौल के लिए तबाहकुन साबित होगी। FPCCI के सदर ने यह इंकशाफ किया है। इरफान इकबाल शेख साहब ने कहा कि इससे मुआशी, तिजारती, इन्वेस्टमेंट और कमर्शियल जो सरगर्मियाँ हैं वो रुक जाएंगी। जबकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो नए IMF के मुतालबे पर शरह सूद में 3% इजाफा किया गया। मुल्क में शरह सूद 20% पर पहुँच चुकी है। इससे पहले की अगर बात की जाए तो स्टेट बैंक की जो पॉलिसी है उसमें रेट 17% था। अब IMF ने स्टाफ लेवल मुआहदे से कबल पाकिस्तान से शरह सूद बढ़ाने का मुतालबा किया था। जबकि ज़रूरी पॉलिसी के हवाले से भी थोड़ा सा ऐड ऑन करता चलूँ कि इनके मुताबिक इस साल औसत महंगाई जो है वो मुतवक्के तौर पर 27 से 29% की हदूद में होगी, और नवंबर 2022 की अगर बात की जाए तो उस वक्त ही 21 से 23% ये पेशगोई की गई थी। इसी तनाजुर के अंदर हमने ये देखा कि महंगाई की तवक्कुआत पर जो काबू पाने की कोशिशें की जा रही थी वो इस वक्त बेहद ज़रूरी समझी जा रही है। पहले ही पेशगोई की गई थी, वो जुज़वी तौर पर कहीं ना कहीं पूरी होती नज़र आ रही है। इस वक्त हमारे साथ सदर मौजूद हैं FPCCI के इरफान इकबाल शेख साहब। इरफान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त दिया। सबसे पहले जानना चाहूँगा कि एक बार फिर स्टेक होल्डर्स को नज़रअंदाज किया गया है। मॉनेटरी पॉलिसी इस मुल्क की तारीख की बदतरीन मॉनेटरी पॉलिसी है, कैसे वजाहत करना चाहेंगे? जी, मैं इसमें 2-3 बातें मैं कहना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट हमेशा बातें करती रही ज़बानी के लिए। हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे हम काम कर रहे हैं, हम कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस पे काम कर रहे हैं। आप ये देखिए कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस का ये हालात हो गए हैं कि पूरी इस रीजन में जो ना हम पहले ही पॉलिसी रेट में सबसे आगे थे। यहाँ पे मलेशिया 2.25 पे है, चाइना 2.83 पे है, आपका इंडिया 6.3 पे है, आपका बांग्लादेश 5.8 पे है, और हम हैं 17 से अब हम चले गए हैं 20 पे। और पहले ही 17 से हम चीखें मार रहे थे कि खुदा के लिए हम कंपेटिटिव नहीं रहेंगे, हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक तो आपकी इलेक्ट्रिसिटी महंगी है, हम दुनिया 8 सेंट पे, इंडिया, बांग्लादेश और अपना चाइना, और हम तकरीबन कोई 19 सेंट पे हैं, और हम पहले ही उनका मुकाबला नहीं कर पा रहे। अब आपने मॉनेटरी पॉलिसी का रेट भी कर दिया, और फिर इसके बाद जो इसके ऊपर एक महंगाई की एक लहर दौड़ेगी, वो एक अलग अपनी जगह पे है। डॉलर अपने उसकी डिवेल्यूशन अपनी जगह पे चल रही है। ये एक तूफान अपना एक मचा हुआ है इस वक्त। वो सच्ची बात है कि कोई चीज प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहे कि आगे हम किस पोजीशन में जाएंगे और किस तरह से इसको लेके चलेंगे। और जो हम बात करते थे कि ये जो हमारे जो बिजनेस है, हमारा जो ट्रेड है, और ये मैं समझता हूँ कि इसके लिए तो ये जहर कातिल के तौर पे होगा। ये 20% का जो अपने मॉनेटरी पर रेट किया, इसमें सिर्फ 20% काइबो रेट हुआ है। इसके ऊपर अभी 2-2.5% बैंक्स ने खुद चार्ज करने हैं कमर्शियल ने।
تو یہ اور مشکل ہو جائے گا ہمارے بزنس کمیونٹی کے لیے. ٹھیک ہے, یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ آپ نے جیسے بات کی کہ 3% اضافہ کیا گیا شرح سود کے اندر, پھر قرضے کی بات کی کہ 7% ایسی جو ہے وہ کاروباری برادری ہے جو سیکٹر ہے نجی سیکٹر, وہ قرضے لے سکتا ہے اپنے کاروبار کے لیے بینک سے, باقی پھر 23% سے کم شرح پر اب نہیں ملیں گے لون. تو اس کا نقصان کس کو ہوگا اور کیسے ہوگا؟ دیکھیں, میں پہلی بات تو بتاؤں کہ ایس ایم ایز کے لیے ہمارے پاس پہلے ہی حالات بڑے مشکل تھے, کہ ان کو کولیٹرل ان کے پاس نہیں ہوتا تھا, ان کو قرضے نہیں ملتے تھے بینک سے. اب تو وہ میرے خیال میں اس دوڑ میں بالکل باہر نکل کے, کیونکہ وہ اب یہ اس ریٹ پہ نہ قرضہ لے سکتے ہیں نہ اس پہ کام کر سکتے ہیں. تو ایس ایم ایز جو ہوتی ہے وہ بیس ہوتی ہے اپنی اکانومی کی, جس کو ہم نے بالکل ٹوٹلی اگنور کر دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا لمحہ فکری ہے, اور ہمارا جو ایس ایم ایز کی پالیسی ہمارے پاس پہلے ہی ایک نہیں ہے. اور یہ میں جب جا کے میں نے ترکی میں جب میں نے دورہ کیا, اور ترکی میں جا کے میں نے دیکھا تو انہوں نے ایس ایم ایز سے بہت بہتر پالیسیز بنائی ہیں. اب یہ جو پالیسی جو ہماری مانیٹری پالیسی ہے یہ چیزوں کو اور خراب کر دے گی, اور لوگوں کے لیے مشکل ہو جائے گا. مڈل مین جو اور درمیانہ جو طبقہ ہے اس کے بیچارے کے حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے ہیں. اسمال انڈسٹری کے حالات بہت زیادہ مشکل ان کے لیے آ جائیں گی. اور یہ ساری چیزیں جو ہے نا, یہ ملٹیپل جو سارے بننے ہیں, ڈیویلیشن اپنی جگہ پہ, پھر آپ کا مانیٹری پالیسی ریٹ اپنی جگہ پہ, بجلی کے ریٹ اپنی جگہ پہ, سب چیزیں جو ہے نا, سب ٹوپوں کے رخ جو ہے نا وہ بزنس کمیونٹی کی طرف ہو گئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں یہ آنے والا وقت اور مشکل ہو جائے گا پاکستان کی اکانومی کے لیے. ان حالات میں اور ان اپنا ٹیکسز کے اوپر ان چیزوں پہ اب بزنس کرنا بہت مشکل نظر آ رہا ہے. اچھا, ایس ایم ایز کی آپ نے بات کی, کون کون سی اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ہیں جو پھر اس شرح سود پر قرضہ لے سکتی ہیں, یا پھر جنہوں نے ماضی کے اندر قرضے لیے تو ان کے اوپر بھی یہ شرح سود لاگو ہوگا؟ جی یہ دیکھیں, یہ جب بھی اس میں پالیسی میں چینج آتا ہے تو ساتھ ہی وہ جتنے بھی ہوتے ہیں پچھلے بھی اور اگلے بھی سب کے اوپر اس کا ایک افیکٹ آتا ہے, لیکن تھوڑے سے وقفے کے بعد آتا ہے, وہ مہینے بعد جو بھی اس سے کرتے ہیں, لیکن افیکٹ تو اس کا آئے گا ہی آئے گا, 100% آئے گا. ٹھیک ہے, یہ جو مانیٹری پالیسی ہوتی ہے جب یہ بنائی جا رہی ہوتی ہے, ابھی ہم نے دیکھا ریسنٹلی رات میں مارکیٹس اور مالز بند کرنے کا فوری طور پر اعلان کیا گیا, اور اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا جاتا ہے پھر یا نہیں لیا جاتا؟ یہ تو پہلے تو میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ الحمدللہ پاکستان میں جو اسٹیک ہولڈرز ہیں جو کہ گراؤنڈ ریالٹیز کو جانتے ہیں ان کو کنسلٹ کیا ہی نہیں جاتا. اچھا, یہاں پہ آئی ایم ایف کے ساتھ میٹنگ کرنے گئے ہیں, کسی چیز میں اس میں بزنس مین کا ٹیم میں شامل ہونا بہت ضروری ہے, لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں یہ ٹرینڈ ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے جتنے بیوروکریٹس ہیں وہ ہمارے سے بہت زیادہ عقل مند ہیں اور وہ چیزوں کو بہت بہتر طور پہ لے کے جا سکتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں یہ ہمیشہ سے یہ پرابلم رہی ہے. اور یہ ہمیشہ سے بزنس کمیونٹی کو لیگ ڈاؤن کرتے ہوئے خود اپنے فیصلے کرتے ہیں, جس کی وجہ سے بزنس کمیونٹی ہمیشہ چکھتی رہتی ہے کہ خدا را اسٹیک ہولڈروں کو تو ساتھ لے کے چلے, کیونکہ وہ گراؤنڈ ریالٹیز کو جانتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ کون سی چیز کس طریقے پر کس طرح سے کرنی چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی یہاں پہ ایسا نہیں ہوتا, پالیسیز میں شامل نہیں کیا جاتا. اور اسی وجہ سے ہم نے اپنا ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے ایک ادارہ ہم نے فیڈریشن نے ایک اپنا بنایا ہے اور ڈپارٹمنٹ, اور اب ہم تقریباً 10 پبلیکیشنیں کر چکے ہیں اس میں, اور مختلف قسم کے ہم دے رہے ہیں. اب پہلی بات جو ہے نا, یہ جو ہماری منسٹری آف کامرس نے ہمیں اس کو ریکگنائز کیا ہے, اور ہمیں جو جی سی سی کا اور اپنا پاکستان کا جو ایف ٹی اے لکھا گیا ہے وہ ہم نے ہی اس کو بنا کے دیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بغیر آپ کی پالیسیز بہتر نہیں ہو سکتی. تو گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ خدا کے لیے اسٹیک ہولڈرز کو لیے بغیر کوئی فیصلہ نہ کریں, کیونکہ پھر اس کے بعد پھر ہمیں بھاگنا پڑتا ہے, ڈھونڈنا پڑتا ہے, پھر جا کے چیزیں ٹھیک کرانی پڑتی ہے, تو اس میں ہماری ایفرٹ بھی, ہمارا ٹائم بھی, ہر چیز ضائع ہوتا ہے, اور بزنس کمیونٹی کو اس کا نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, جنوری کے اندر یہ آگاہ کیا گیا تھا کہ جو مہنگائی ہے بیرونی یا پھر اندرونی مالیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے جو قریب المدت خطرات تھے وہ درپیش تھے, لاحق تھے. فروری کے اندر ہم نے دیکھا جزوی طور پر ان تمام چیزوں کو پورا ہوتے دیکھا, عکاسی دیکھی اس نیریٹو کی. مارچ کے اندر اور پھر اپریل کے اندر اگر بات کریں تو مہنگائی پھر اور اوپر جائے گی. مہنگائی کا تو ایک اور طوفان میں سمجھتا ہوں, کیونکہ ڈالر دیکھیں پہلے, آج خیر ڈالر تھوڑا سا کم ہوا, سات روپے کے قریب ڈالر کم ہوا ہے. تو ویسے تو کل ڈالر ہوا تھا 18 روپے 90 پیسے, تو ابھی بھی 11 روپے ڈالر سمجھے کہ انکریز ہے. اور یہ جب ڈالر بڑھتا ہے
तो ऑब्वियसली आपकी चीज़ों जो इम्पोर्ट होती हैं सबके ऊपर उसका इफेक्ट आता है कि एक महंगाई की एक लहर तो एक और आएगी ज़बरदस्त। हम तो ऑलरेडी गवर्नमेंट के मुताबिक 35% पे हम पहुंच चुके हैं। अब मुझे लगता है कि हम और इसको आगे क्रॉस कर देंगे और अपने पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ देंगे। ठीक है, लेकिन आज भी अगर मैं बात करूं डार साहब की, तो वो ये यकीन दहानी कराते नजर आए कि बेहतर माशी पॉलिसी है और बेहतरी की तरफ जा रहा है मुल्क। तो फेडरेशन ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स क्या समझती है, मुतमईन है उनके इस देखिए जी, स्टेटमेंट से? अल्लाह करे डॉक्टर साहब की सारी बातें अपना ठीक हो जाए। हम डॉक्टर साहब के वो खिलाफ नहीं है, लेकिन अभी तक जो पिछले 6 माह से जो मैंने देखा है कि जो भी बात डॉक्टर साहब ने कही है वो बात अभी तक उसके ऊपर कोई मतलब है कि कुछ होता हुआ नजर नहीं आया। उन्होंने कहा था डॉलर वहीं रहेगा, डॉलर बढ़ाना पड़ गया। फिर उन्होंने कहा था कि चीजें संभल जाएंगी और जल्दी संभल जाएंगी, लेकिन अभी आज मेरे ख्याल में 6 माह हो गए हैं, चीजें संभल नहीं रही और चीजें एक्सपेंसिव होती जा रही है और मुश्किल होती जा रही है। अल्लाह करे कि उनकी बातें ठीक हो जाए इस मुल्क के लिए, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं और हमारा कोई किसी के साथ खिलाफ नहीं है। लेकिन जो इस वक्त हालात हैं, और मैं बिजनेस कम्युनिटी का क्योंकि रिप्रेजेंटेटिव हूँ, तो मैं वो बात करूंगा जो इस मुल्क के लिए, इस बिजनेस कम्युनिटी के लिए। तो इस वक्त जो हालात हैं वो बिल्कुल ठीक नहीं है, हम किसी तौर पर इसको अच्छा नहीं कर सकते। चल, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। प्रेसिडेंट थे हमारे साथ इस वक्त इरफान इकबाल शेख साहब FPCCI के, और मुतमईन नहीं नज़र आ रही है जो फेडरेशन है चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़, इनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर हमें ऑन बोर्ड नहीं रखा जाता। पहले भी ये कहा गया था, जो मिनी बजट पेश किया गया था, रेवेन्यू जनरेटिंग बजट, उसमें सेल्स टैक्स को बढ़ाया गया, फिर उसके बाद विद होल्डिंग टैक्स और ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी को भी बढ़ाया गया। तो यही कहा गया था कि कुछ चीज़ों को रीडिफाइन होने की अशद ज़रूरत है। अब यहाँ पर हमने देखा कि जो शरह सूद है फिर उसको भी बढ़ाया गया। कर्ज़े जो लिए जाएंगे तो जो स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेज़ हैं उनके लिए ख़तरात ये यहाँ पर लाहक हैं। इकोनॉमिस्ट की राय भी इस पर जानना ज़रूरी है कि ये जो इस वक्त फ़ैसला किया गया है। हमारे साथ इस वक्त AQ खलील साहब ऑन कॉल मौजूद हैं। खलील साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त दिया। सबसे पहले जानना चाहूँगा कि IMF के मुतालबे पर जो स्टेट बैंक की जानिब से ये फैसला किया गया है कि शरह सूद के अंदर 3% इजाफा किया गया है और अब ये 20% पर पहुँच चुकी है, इससे नुकसान ये हो रहा है कि जो कर्जे लेने वाली SMEs हैं, एंटरप्राइजेज़ हैं, स्मॉल एंड मीडियम, उनको इस वक्त बड़ी परेशानी का सामना है। साथ साथ जो इकोनॉमी जिस तरफ जा रही है, कैसे देखते हैं आप इसको? खलील साहब, आपको आवाज आ रही है? मैं टीवी पे हूँ। गलबन खलील साहब से दोबारा रब्ता करने की कोशिश। खलील साहब, आवाज आ रही है आपको? टेक्निकल इशू है, इसको सॉल्व किया जाए। बहरहाल यहाँ पर बात कर लेते हैं, जो FPCCI है उसकी जानिब से वाज़ेह तौर पर ये शिकवा किया गया है कि जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता। अब ये जो हालात हैं इस वक्त पाकिस्तान के, और पाकिस्तान की कारोबारी, सनती और ताजिर बरादरी के लिए मुकम्मल तबाही का ये मंजरनामा पेश कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ माहिर मुआशियात ऑन कॉल मौजूद हैं, AQ खलील साहब। खलील साहब, बहुत शुक्रिया। जानना चाहूँगा, ये जो पॉलिसी वाज़े की गई है IMF के मुतालबे पर, शरह सूद को 3% किया गया, 20% हो चुका है ये स्टेट बैंक की जानिब से, और फिर SMEs जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज हैं उनको कर्जे लेने के लिए मुश्किलात का सामना होगा। फिर ये जो इस वक्त इकॉनमी है, कैसे देखते हैं आप इसको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, बात असल में ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो, मैं उसको अभी एक नई टर्मिनोलॉजी दे रहा हूँ आपके प्रोग्राम में, उसको मैं कह रहा हूँ मकबूजा मईशत। अच्छा। ये मकबूजा मईशत जो है ना, तो इसमें आप अपने फैसले नहीं कर पा रहे। आपने यानी जो भी प्रोग्राम में जाना भी जरूरी है आपका, IMF प्रोग्राम में जी, क्योंकि दुनिया में जाहिर है कि अब हालात और कानून इस तरह बन गए हैं कि आपकी चॉइस खत्म कम से कम हो गई है। ठीक है। और दूसरी बात ये है कि ये 20% जो BSS पॉइंट को करके इन्होंने जहां पर सरमायाकारों के लिए डिफिकल्टी ये कर दी कि उनकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस जो है वो तो अब जहां पहुंचेगी वो पहुंचेगी, लेकिन दुनिया में जो दीगर ममालिक हैं जहाँ रिसेशन है या डिमांड जहाँ आ सकती है, वहाँ ऐसे हालात में हमारे जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जितने भी एक्सपोर्टर्स हैं, उनके लिए बड़ा मुश्किल हो गया है कि एक तो इतनी शरह सूद के ऊपर वो एक तो इन्वेस्टमेंट करें अपने यहाँ, फिर उसके बाद गैस के चार्जेस पहले ही 70% से ऊपर बढ़े, उसके बाद सब्सिडी विड्रॉ हुई, उसके बाद अभी
جو ہے حکومت نے ماشاءاللہ بھی ایک اور کام یہ کیا کہ وہ جو سرچارج تھا 3.85 جو ہے اس کو مینڈیٹری کر کے سارے بلوں میں انہیں شامل کر دیا. تو یہ ایک امپیکٹ نہیں ہے, یہ امپیکٹ اس کا اتنا خطرناک ہے کہ عام آدمی کے لیے تو لفظ ہے نا مہنگائی جی, اور مہنگائی بھی تباہی کی مہنگائی. ٹھیک ہے. تو وہ تو ابھی جو میں دیکھ رہا ہوں جو ارد گرد میرے لوگ ہیں یا جو سوشل میڈیا پہ جتنی اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق تو لوگوں نے 3 وقت میں سے 1 وقت کا کھانا کر دیا ہے. ٹھیک ہے. اور ظاہر ہے کہ ابھی آگے رمضان المبارک ہے اور رمضان المبارک میں کچھ بھی ہو معاملات ہمارے یہاں جو ذخیرہ اندوز ہیں ان کو قطعاً اس بات کا رحم نہیں ہوتا کہ ایک مسلمانوں کا تہوار ہے. وہ آج سے بھی میں چھوٹی سی مثال آپ کو دوں جی کہ پلیز. کیلا جو ہے 100 روپے درجن 80 روپے درجن بک رہا تھا, پھر اس کو انہوں نے 200-250 روپے کہا. میں نے ایک آدمی سے پوچھا, میں نے کہا اس کو کیا ہو گیا بھائی, کوئی کیڑا لگ گیا کیا ہو گیا؟ اس نے بولا جی رمضان کے لیے ہم اسٹاک کر رہے ہیں. اچھا. تو اب اگر وہ اسٹاک کر کے 400 روپے میں کیلا باہر لاتا ہے تو یہ مینجمنٹ اور گورننس کا ایشو ہے. بالکل ایسا ہی ہے. گورننس جو ہے وہ قطعی نام کی کوئی چیز رہی ہی نہیں, نہ ڈپٹی کمشنر. ابھی یہ جب ٹی وی پہ رمضان آئے گا نا تو ابتدائی طور پہ بنس روڈ پہنچ کے وہاں دہی بڑے والے کے یہاں پہنچ گئے, جلیبی کے یہاں دکھانے کے لیے 2-4 کلپس بنوا لی, اتنا جرمانہ ہو گیا, اتنا یہ ہو گیا. یہ 12 مہینے کا کام ہے. ابھی دودھ کی پرائس آپ دیکھیں کہ کس نے کہا ان کو بڑھانے کو, پیٹرول کی پرائس بڑھی, انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پہ فرض ہو گیا. اسی طریقے سے انہوں نے کہا جی چارے کی پرائس بڑھ گئی, کوئی پوچھنے والا نہیں کسی سے, کوئی کہیں کنٹرول نہیں. نتیجہ یہ ہے کہ جہاں صنعت اور تجارت اپنی جگہ, اب جتنا برڈن آپ سیل ٹیکس کا ایک مثال لے لیں, 1% سیل ٹیکس بڑھنے سے آپ کہتے تو یہ ہے نا کہ جی اس کا اثر جو ہے ہم نے امیر آدمی پر ڈالا ہے. اچھا. اب مجھے یہ بتائیے کہ جو سیل ٹیکس میں جو پروڈکٹ ہیں, مثال کے طور پہ میں ایک اس کا مثال دیتا ہوں آپ کو, کپڑے دھونے کے جو پاؤڈر ہیں یا صابن ہیں, وہ کون سا آدمی ہے جو امیر استعمال کرتا, غریب نہیں کرتا. ٹھیک ہے. ایڈیبل آئل ہے یا اور جو چاول ہیں یا اور چیزیں ہیں, اب آپ کہتے ہیں جی پیکٹ میں اگر بند ہوگا تو اس پہ سیل ٹیکس لگے گا. پھر آپ نے اشیاء تعیش کے نام پہ اس کو 25% کر دیا, لیکن وہ چلے مانا کہ وہ ایک اچھا قدم تھا, آپ نے پہلے بھی کیا. ٹھیک ہے خلیل صاحب, آسان لفظوں میں, کیونکہ اس وقت بات کر رہے ہیں ایک عام آدمی کے لیے, ذرا میں چاہوں گا آپ کا تجزیہ اس سوال کے جواب آسان لفظوں میں, کہ یہ جو شرح سود 3% بڑھایا ہے اور پھر 20% ہو چکا ہے, اس سے ایک عام آدمی کو یا اسمال انڈسٹریز کو یا تاجر کو کیا نقصان ہوگا؟ دیکھیے نقصان یہ ہوگا کہ وہ اتنے بھاری شرح سود پہ قرض نہیں لے سکے گا, اور جس نے لے لیا, مثال کے طور پہ فرض کریں آپ کہ کسی نے 1 کروڑ روپے کا قرض لیا ہے, ٹھیک ہے, 20% کے حساب سے 5 بار کے اندر تو اس کا 1 کروڑ ویسے ہی چلا جائے گا. ٹھیک ہے نا. تو یہ جو سارا سلسلہ ہے نا, ہمارے یہاں سمجھنے کی ضرورت نہیں یہ ہے کہ دیکھیں امپیکٹ جو ہے نا کسی بھی ایڈیشن کا کاسٹ کا, چاہے وہ حکومت کرے, چاہے وہ بینک کرے, چاہے میں کروں, چاہے آپ کریں, وہ بالآخر آتا عوام پہ. ٹھیک ہے. کیونکہ آخری جو خریدار ہے وہ وہی ہے نا. بالکل ایسا ہی. میں نے اگر اپنی فیکٹری سے کوئی چیز باہر نکال کے بیچی ہے تو وہ تو جو غریب ہے آدمی ہے یا امیر آدمی ہے, قطع نظر اس کے, وہ ایک ضرورت کی اگر اشیاء ہے تو وہ تو بلا تخصیص بکے گی. لیکن اس کے باوجود بھی میں اپنا ذاتی طور پہ یہ کہتا ہوں کہ یہ جو 20% کرنے سے ہمارے جو اس وقت سب سے بڑی بات جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا, چائنا, 2 ہمارے مین کمپٹیٹر, بنگلہ دیش. ٹھیک ہے. اب ان کو یہ جو ہمارا 20% کرنے سے, اور جو ہماری ڈالر کی جو را مٹیریل کی جو صورتحال ہے, اور جو ہماری شپنگ کاسٹ بڑی ہے کہ جی کنٹینر کتنے عرصے تک پڑے رہے, ان کے اوپر ڈیمیج آیا, ڈیٹینشن آیا, تو کاسٹ جو میری ہے, یعنی میں چاہوں بھی نا اگر اس کو کہ ایک چیز کو 100 روپے بیچوں تو مجھے کاسٹ ہی اب گھر میں آ کے 200 کی پڑ رہی ہے. ٹھیک ہے. تو میں اس کو کیسے مینیج کروں گا؟ میرے پاس تو اس کا کوئی جادو تو ہے نہیں, حل تو ہے نہیں. جب میں 200 روپے میری کاسٹ ہو گئی 100 روپے سے, اور میری اگر مہنگائی کے اندر 40% 45% کی انڈیکیشن آ رہی ہے, فوڈ انفلیشن بڑھ رہا ہے, تو یہ تمام عوامل جو ہے نا یہ 3% کے بہت زیادہ یعنی ہے. اور ساتھ ساتھ یہ کہ آئی ایم ایف نے 2-3 کام ایسے کیے ہیں کہ آپ کی جو بریتنگ کے جتنے بھی پوائنٹس ہیں نا
उसको भी उसने क्लोज किया है, बिल्कुल ऐसा ही है। ताकि आप कहीं से सर्वाइवल आपका हो ही ना। और मैंने जिस तरह आपसे कहा कि बेगर है नो चॉइस, आपकी पोजीशन इस होती है कि आपकी मईशत जो है चले वो मकबूजा मईशत हो चुकी है उनके हाथों में। वो कहते हैं कि आपको अगर पैसा चाहिए, अब देखें ना कितनी मोटी सी बात है कि मस्ता इस्माइल साहब जब सितंबर में थे तो वो भी गए थे इसी सारी मुज़ाकरात करने, और वो तकरीबन करके भी आ गए थे, वही 1.19 मिलियन के जो था ना 1.19 बिलियन का जी। वो करके भी आ गए थे। अच्छा, ये जब आए नए वाले वजीर खजाना, इन्होंने आगे कहा जी ये तो बहुत ज्यादा है, ये तो बहुत गलत है, हमने पैसे नहीं जमा किए तो हमने यूं नहीं किया, और हमें IMF की जरूरत नहीं है, और हमें ये नहीं है, और हमें वो नहीं है। उसको कह के वो पता नहीं वो आए थे पुराने जमाने का लेके। नतीजा ये हुआ कि इन 5 महीनों से जो लेट हुए ना आप, वो जितनी डिमांड थी कि भाई मिसाल के तौर पे सब्सिडी आपने 6 महीने में 1 अरब, अब आपको 6 महीने में अचानक लानी पड़ रही। तो ये भी गलत जो है ना इनका, क्योंकि पॉलिसी कहीं ना कहीं जो है वो कॉम्प्रोमाइज्ड हुई है। बहरहाल AQ खलील साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, और वक्त थोड़ा सा मेरे पास कम रह गया, मुझे कमर्शियल ब्रेक की तरफ भी जाना है। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे WWF के हवाले से, जो ये इस वक्त इतारा है वर्ल्ड वाइड फंड फॉर नेचर, आलमी दिन मनाया जा रहा है जंगली हयात को बचाने के लिए, उनको अच्छे इन्वायरमेंट में जो है वो माहौल देने के लिए ज़िंदगी का। इस पर बात करेंगे एक वक्फे के बाद।